अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जनवरी 2026 के 21 तारीख है, बुध का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 2:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में गुज़िश्ता 24 घंटों की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन 25 करोड़ अवाम के महबूब रहनुमा, 25 करोड़ अवाम के मुर्शद, कप्तान क़ायद नंबर 804 यानी इमरान खान के नजरिए, उनके मंशूर, उनके मैंडेट, स्ट्रीट मूवमेंट, मुज़ाकरात, मिशन रिहाई, मिशन मुलाकात का मामला है। जबकि मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार, इसके वज़रा, ओहदेदार, सहूलतकार, यार भुतार और इनके क्लैन के वो तमाम टाउट सहाफ़ी और इसके साथ साथ जो पुलिस के हरकारे हैं, उन सब की तमाम तर लेपा पोतियों, तमाम तर फस्तायत, जुल्म, जबर, तशद्दुद के बावजूद ये तमाम का तमाम जो बदबूदार सिस्टम है, ये घुटनों पर आ चुका है, कोलैप्स कर चुका है। मुझे ये कहने में कतई तौर पर कोई आर इसलिए नहीं है क्योंकि जो मनाजिर कल शब शहर इक़्तिदार के अंदर चश्मे फलक ने देखे, उसने बहुत सारों को न सिर्फ एक्सपोज किया है बल्कि हालात की असलियत को भी उजागर करके रख दिया है। कल रात अलीमा खानम साहिबा, उज़मा खानम साहिबा, नौरीन खानम साहिबा जिस तरह मज़ाहिमत का अलम लेकर मार्च निकाल चुकी थी, वो सबको नजर आ रहा था। धरने को जब रैली में तब्दील कर दिया गया, वो भी सबको नजर आया। और जिस तरह से मुबैना तौर के ऊपर तशद्दुद की इतलात हैं, गिरफ्तारियों की इतलात हैं, लोगों के घसीटने और दुपट्टे मुबैना तौर के ऊपर खींचने की इतलात हैं, उसने बहुत सारे सवालात को जन्म दे दिया है। और ये अब हर कोई कह रहा है कि सिस्टम कोलैप्स कर चुका है और इनका जो बोझ है अब कोई नहीं उठाने जा रहा। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा मजम्मती बयानात, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल इश्यूज, इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपको हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। अगर आप एहतजाज करना चाहें तो फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक मुंह इधर करके ये एहतजाज कर लीजिए। आपका एहतजाज डन। इनकलाब के अब रास्ते नए नए तजवीज होना शुरू हो भी गए हैं और इंप्लीमेंट होना भी शुरू हो गए, तो देखते हैं कि उसमें से क्या निकलता है। लेकिन कल जो मनाजिर चश्मे फलक ने इस्लामाबाद पिंडी की सड़कों के ऊपर देखे, मरी रोड से लेकर ब्लू एरिया तक, जहां जहां तक लोग पहुंच सकते थे उन्होंने पहुंचकर दिखाया। फिर जो फस्तायत चश्मे फलक ने देखी है, वो फस्तायत शायद किसी और घर की ख्वातीन के साथ होती, जिनके ऊपर तो सिर्फ एक कमेंट कर दिया जाए, जो कि वो भी नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से। कमेंट कर दिया जाए तो वो टाउट साहबी जो है ना, वो पिल पड़ते हैं। तो इस तरफ की जो ख्वातीन है, क्या वो ख्वातीन नहीं है? ये वो सवाल है जो सदियों तक कानों में गूंजता रहेगा। लेकिन ख्वातीन की मुजाहिमत ने न सिर्फ निजाम को एक्सपोज किया है बल्कि इस बदबूदार निजाम को कोलैप्स करने के ऊपर, सरेंडर करने के ऊपर, घुटने टेकने के ऊपर मजबूर कर दिया। मैं सही बता रहा हूं कि जेन जी की जो मुजाहिमत है, चाहे वो सोशल मीडिया तक ही महदूद क्यों ना हो, वो तारीख में अपनी जगह बना चुकी है सुनहरी हरूफ के अंदर। ये लोगों को समझने की जरूरत है। और ये जो 2-3 खानवादे हैं ना, जो इस वक्त सिस्टम के कंधों के ऊपर चढ़कर बैठे हुए हैं, इनके कंधों से गिरने का वक्त मुझे ऐसा लगता है शुरू इसलिए हुआ चाहता है क्योंकि इन्होंने सारा बैगेज बनकर एक सड़ी हुई लाश की मानंद अपने आप को यह प्रूव कर दिया है कि हम किसी लायक नहीं है। अयाशियां इनकी नहीं खत्म हो रही, हुकूमत की बात कर रहा हूं, मईशत इनसे नहीं संभल रही, हालात इनके काबू में नहीं है, टैकल करना इनको नहीं आता, मैन हैंडलिंग इनका वतीरा है। फिर नेफे में गोली चल गई वाला मामला, उसके ऊपर सुहेल बड़ाइर साहब इतना कुछ लिख चुके हैं। तो इन हालात के अंदर आपको लगता है कि सड़ी हुई लाश का बोझ सिस्टम मजीद देर तक उठा पाएगा? मुझे तो नहीं लगता। मैं तो बड़ा इसमें ऑप्टिमिस्टिक हूं। मुझे ऐसा लग रहा है कि आने वाले चंद हफ्ते जो हैं, इनके धड़ाम से सिस्टम से नीचे गिरने की सूरत में आपको चीखों की सूरत में नजर आएंगे। क्योंकि देखें, हालात जैसे भी हों, ये याद रखिएगा कि ये वो शिफ्ट है, वो क्राफ्ट है ना, ऐसे ये वो शिफ्ट है, जैसे ही शाफ्ट है, जैसे ही ये शाफ्ट जो है ना शिफ्ट मारती है ना, तो हालात जो है वो दूसरे के लिए सख्त हो जाते हैं। याद रखिएगा कि शिफ्ट का जो मुझे लगता है कि टाइम आ चुका है, क्योंकि इन्होंने गैर इंसानी सलूक जो है वो उसको नेक्स्ट लेवल पर पहुंचा दिया। और कहीं ना कहीं आई एम वेरी मच श्योर राइट नाउ, मैं बड़ा खुलकर आपसे बात कर रहा हूं, कहीं ना कहीं ये सेंस प्रिवेल कर रही है। एक तरफ तो मुजाहिमत का इस्तारा ख्वातीन बन गई हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद,
فلک جاوید، سنم جاوید، یہ عظما خان، علیمہ خان، نورین خان، بشرا بی بی، جمائمہ خان، یہ سب کے سب، اور عالیہ حمزہ ملک، زرتاج گل مینی. تو یہ خواتین شیریں مزاری صاحبہ، تو ان کی صاحبزادی، یہ سب کے سب ستارہ بن گئی. تو اب انہوں نے جہاں کہیں سینس جو پریویل کرتی ہوئی نظر نہیں بھی آ رہی تھی نا، تو ان کوارٹرز میں یہ سینس پریویل ہونے پر مجبور کر دیا ہے کہ آنے والے چند ہفتوں میں یہ جو 2-3 خاندان، یہ جو عیاش خاندان، معذرت کے ساتھ، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ایک صوبے کے بڑے شہر کی بڑی بلڈنگ کے اندر 100 لوگ جل چکے ہیں، 70 لاپتہ ہیں، پتہ ہی نہیں ہے. تقریباً 14-15 تو شہید بھی ڈکلیئر کر دیے گئے، پتہ ہی نہیں ہے. اور یہاں پر کروڑوں روپے کے ملبوسات میں شادیاں ہو رہی ہیں، چاہے کسی بھی صوبے کے اندر ہو رہی ہوں. یہ انتہائی افسوسناک ہے، یہ غمزدگی کا نیکسٹ لیول ہے. اس کو کوئی سمجھے تو بہت آسان ہے، نہ سمجھے تو بہت مشکل ہے. لیکن اس کے اوپر جو ہے یہ اتنا میں کہنا چاہوں گا سینس پریویل کر رہی ہے، اور اس کے نتائج آنے والے چند دنوں میں آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. علیمہ خانم صاحبہ کے کچھ جملے شیئر کرتا ہوں. وہ کہتی ہیں پولیس والوں نے نجم کو مارا، اس کو گرفتار کر کے لے گئے، معصوم سا بچہ ہے، میں نے اسے کہا تھا کہ نعرہ لگاؤ، ہم اس وجہ سے کھڑے ہیں. میں نے اعزاز ایس ایچ او کو کہا کہ ہمیں گرفتار کر لیں، اس بچے کو چھوڑ دیں، لیکن نہیں چھوڑا گیا. ٹھیک ہے. پھر علیمہ خانم کہتی ہیں وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی خان کے حکم پر جو کر رہا ہے بہتر کر رہا ہے، یعنی شی از سیٹسفائیڈ. جب فیملی سیٹسفائیڈ ہے تو بات ہی ختم ہو گئی، بعد میں کوئی اعتراض کرتا رہے. وہ کہتی ہیں سہیل آفریدی کے خلاف اگر سازش نہیں ہوگی تو پھر کیا ہوگا؟ جب لڑو گے تو سازشیں ہوں گی. آپ کو ان کا خوف نظر آنا چاہیے. ان کا خیال تھا کہ یہ عورتوں کے ساتھ بدتمیزی کریں گے، بچوں کو ڈرائیں گے. کوئی نہیں ڈرا یا ڈرنا ان کا بنتا ہی نہیں ہے، اور ڈرنا چاہیے بھی نہیں ہے. اب تحریک تحفظ آئین پاکستان نے اس سارے معاملے کے اوپر جو کل اسلام آباد کی سڑکوں اور پنڈی کی سڑکوں پر وٹنس کیا گیا، اس کے اوپر مذمتی بیان جاری کیا ہے. تحریک تحفظ آئین پاکستان کے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کہ عمران خان کی بہنوں اور خواتین کارکنوں کے ساتھ آج اڈیالہ جیل کے باہر ہونے والے تشدد، مار پیٹ، یعنی کل رات کو جو کچھ ہوا، ظاہر ہے وہ اگلے دن میں اگلی ڈیٹ آ چکی تھی. تو خواتین کارکنوں کے ساتھ جو کچھ اڈیالہ جیل کے باہر ہوا، تشدد، مار پیٹ، مبینہ طور کے اوپر انہیں زمین پر گرانے، حق کے ملاقات سے محروم کیے جانے کے واقعے کی سخت ترین الفاظ میں مذمت کرتی ہے. انتظامیہ کی جانب سے ایسا بھیانک سلوک ان کی ماورائے آئین سوچ کا اظہار کرتا ہے، اور یہ عمران خان کے حق کے ملاقات کی کھلی خلاف ورزی ہے، بلکہ انسانی وقار اور جمہوری اقتدار پر بڑا حملہ ہے. یہ آئین شکنی صرف اڈیالہ جیل تک محدود نہیں. انسانی حقوق کی کارکن ایمان مزاری اور ان کے وکیل شوہر ہادی علی چٹھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر انصاف کے انتظار میں بیٹھے رہے، مگر راتوں کو کھلنے والی عدالت ان کے لیے دن کی روشنی میں بھی بند کر دی. یہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کا اعلامیہ ہے. اور یہیں پر جو ہے اسی معاملے کے اوپر راولپنڈی میں جو ریلی نکلی، اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف نے بھی رد عمل دیا. ظاہر ہے کہ دو الگ اینٹیز ہیں. پی ٹی آئی کہتی ہے پاکستان تحریک انصاف پنجاب حکومت کی پولیس کی جانب سے راولپنڈی میں ہونے والی بدترین فسطائیت اور تشدد کی شدید الفاظ میں مذمت کرتی ہے. تو اب یہ کلیم کر لیا گیا کہ انتہائی زیادہ ٹارچر ہوا، کلیم کیا گیا پی ٹی آئی کی جانب سے. میں وہاں موجود نہیں تھا، اس لیے میں جو ویژولز آئے ہیں وہ دیکھ رہا ہوں، لیکن بعد میں یہ کہا جاتا ہے یہ ڈاکٹرڈ تھے، یہ تو اے آئی جنریٹڈ تھے وغیرہ وغیرہ. لیکن کیونکہ پی ٹی آئی اب یہ اس کے اوپر پریس ریلیز جاری کر رہی ہے، تو سنیے. بدترین فسطائیت اور تشدد کی شدید الفاظ میں مذمت کرتی ہے. آج عمران خان سے ان کے اہل خانہ اور وکلاء کی ملاقات حسب روایت، حسب ذائقہ، حسب توفیق نہیں کروائی گئی. عمران خان کے کسی بھی فیملی ممبر سے آخری ملاقات کو تقریباً 50 دن ہونے کو ہیں، جو کھلی عدالتی احکامات، انسانی، اخلاقی اور قانونی روایات کی مسلسل خلاف ورزی ہے. ملاقات سے روکنے کے اس غیرانی اقدام کے بعد عمران خان کی بہنوں اور عوام نے دھرنا ختم کر کے راولپنڈی میں ایک مکمل طور پر پرامن ریلی نکالی، مگر پنجاب پولیس نے صبر، قانون اور شائستگی کا مظاہرہ کرنے کی بجائے ہمیشہ کی طرح تشدد اور جبر کا راستہ اختیار کیا. یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف اس امر کی شدید مذمت کرتی ہے کہ پنجاب پولیس نے غیر قانونی طور پر متعدد گاڑیوں کو قبضے میں لیا اور کئی گاڑیوں کو نقصان پہنچایا. یہ تمام اقدامات واضح کرتے ہیں کہ پنجاب حکومت غیر جمہوری رویے اور جبر اور تشدد کے ذریعے عوامی آواز دبانے کے ناکام ہتھ کنڈے استعمال کر رہی ہے. یہ شعبہ مرکزی شعبہ اطلاعات پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے آیا. جی السلام علیکم. راجہ صاحب کیا کہتے ہیں سنیے گا. وہ کہتے ہیں کوئی ڈیڈ لاک شیڈ لاک نہیں، یہ قوم ہمیں مسئلوں سے نکالے گی. اگر ہم نے اب سر جھکا دیا تو ہمیشہ ایسا ہوتا رہے گا. یہ قوم ہمیں فتح دلائے گی. پھر کہتے ہیں عمران خان سے ملاقات کے لیے ہائی کورٹ کا ایک اور حکم حکومت نے پھاڑ کر پھینک دیا ہے. ہم 8 فروری 2024 کو بھولیں گے اور نہ ہی ہم مٹی ڈالنے دیں گے. انہیں ہر صورت میں دعویٰ کرنا ہوگا. انہوں نے 51-54 کے انتخابات میں بے مثال دھاندلی کر کے اس جرم کا آغاز کیا تھا. اگر تب کہا ہوتا کہ ہم مٹی نہیں ڈالیں گے تو 8 فروری کو ایسا نہ ہوتا. یعنی یہ ہسٹری بتاتی ہے کہ یہ ہوتا رہتا ہے. جناب اب آ جاتے ہیں جی کچھ مزید خبروں کی جانب.
सलमान अकरम रजा मजीद कहते हैं इमरान खान के सलमान अकरम रजा की एक्स ट्विटर अजियत पर पाबंदी के केस में मुलाकात कराने के इस्लामाबाद हाईकोर्ट के ऑर्डर पर अमल दरामद ना करने पर दायर तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने सुप्रीडेंट अडियाला जेल को एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद ऑफिस के जरिए तहरीरी जवाब जमा कराने का कह दिया है। ये भी एक डिटेल्ड ओवरव्यू है। अब जरा कुछ वायरल बयानात शामिल कर लेते हैं। ये जनाब मुनीब फारूक साहब जरा सुनिएगा। ये कहते हैं इमरान खान की हुई हर बात रिकॉर्ड होती है, उनका गुस्सा बॉइलिंग पॉइंट पर है। इमरान खान एक बड़ी शख्सियत को बहुत बुरा भला कहते हैं। भाई अगर ये ऐसा है तो कोई रिकॉर्ड ले आए या इमरान खान का इंटरव्यू कर लें, वो जो टीवी पर बोलेंगे खुद ही एक्सपोज हो जाएंगे हैं 2 मिनट के लिए। लेकिन आप ये इस तरह की गिदड़ भवगियां आप क्यों करते हैं भाई? आपका ये काम ही नहीं है। मैं तो बार बार कहूंगा कि ऐसे लोगों को जो इदारे को जेर अताब लाने के लिए इस तरह के बयानात दे रहे हैं, इनको स्नब किया जाना चाहिए कि आप गलत बयानी कर रहे हैं। कोई और अगर इस तरह का बात करे तो उससे सोर्स मांगा जाता है, इनसे सोर्स तो मांगे पहले। बहरहाल शेर अफजल मरवत साहब कहते हैं 8 फरवरी की कॉल मजाक है, ये अगर नाकाम होते हैं तो मैं इनको कहूंगा कि साइड पे हो जाओ। मैं जब भी चाहूं खान से मुलाकात कर सकता हूं, मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं। लेकिन अगर वहां जाकर इमरान खान मिलने से ना इनकार कर दें, इसका डर लगा रहता है। भाईजान जो आपकी हरकतें हैं उसके बाद तो यही होना है। मैं तो इसके ऊपर इतना कहना चाहूंगा, कैसे कर लेते हो यार। आज ईमान मजारी साहिबा के लिए थोड़ा सा रिलीफ है, उन्हें 2 दिन की हिफाजती जमानत दे दी गई है, प्रोटेक्टिव बेल मिल गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने गुज़िश्ता दिनों जो कुछ हुआ इन दोनों को 2 दिन में मुतल्लिका अदालत से रजू करने का हुक्म दे दिया है। एक बड़ी खबर आ रही है, 4 फरवरी को एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस अमेरिका के अंदर एक्सपेक्टेड है। वो क्यों होगी उसकी डिटेल्स जब जैसे आएंगी मैं शेयर करूंगा, बल्कि शाम के व्लॉग में शेयर करूंगा, तो उसका इंतजार आपने करना है। कुछ वायरल बयानात इस डिस्क्लेमर के साथ, अगर आपको मेरी बात भी लिखती तो माजत ज़ैब लिखती इंतहाई माजत और ज़ैब लिखती सानू की कैसे कर लेते हो यार। ये शैला रजा साहिबा जो है ये ARY के एक शो में पहले तो बहुत गुस्सा हुई कि देखिए जी न्यूजीलैंड में आग लगती है 40 लोग जल जाते हैं। आग है भाई, हो जाता है। आपने हो जाने को इतना नॉर्मल डिक्लेयर कर दिया। यहां मैंडेट चोरी हो जाता है, पूरी की पूरी हुकूमतें दबड़दूज कर दी जाती हैं। इनको शर्म नहीं आती, ये नॉर्मल करते हैं उसको। आग लग जाए 100 लोग जल जाते हैं, ये नॉर्मल समझते हैं। पूरे का पूरा मुल्क लूट लिया जाता है, ये लोग नॉर्मल समझते हैं। ये आपने नॉर्मल समझ कैसे लिया? बहुत अफसोसनाक। 100 अगर आप तो क्लेम 100 नहीं करेंगे, 70 लोग लापता है तो कमो बेश 100 लाशें खुदा ना खास्ता नॉर्मल है। वेरी वेरी अनफॉर्चुनेट। अच्छा जी, हारून रशीद साहब कहते हैं शरीफ खानदान को नमूद नुमाइश का शौक है, उन्होंने मोहतरमा उनके साहबजादे के लिबास पर 10 करोड़ खर्च कर दिया। अफसोसनाक, इंतहाई अफसोसनाक, इंतहाई अफसोसनाक। इसी के ऊपर बहुत सारे दोस्त डॉक्टर शहबाज गिल, इमरान रियाज खान, समी इब्राहिम, सिद्दीक जान, मैनी अदर्स दे आर कमेंटिंग। मैक्सिमम कमेंट तो हमें याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।